अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अल्लमल इंसाना मा लम यअलम वस्सलातु वस्सलामु अला क़ासिमिल उलूमी वल हिकम व अला आलिहि व सहबिहि सादातिल गुरूब वल अजम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। व क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहिब्बुनी लिहुब्बिल्लाह। सदक़ रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस्ताफ़रत लो बशी महशर अमूल अख्तर महबूबा। इस्ताफ़रत लो बशी महशर अमूल अख्तर महबूबा। तज मैदान के द महशर शजल वगर महबूबा। और महबूबा माँ बांधी और नात वौर व हल तक ब्या। महबूबा माँ बांधी और नात वौर व हल तक ब्या। तज तक़सीम कवे पगाड़ द कौसर महबूबा। माद अज़लना स्ता पदर द इश्क़ नारी कड़ी दी। माद अज़लना स्ता पदर द इश्क़ नारी कड़ी दी। ता तोरे ज़ुल्फ़े च पमुख वरे वरे कड़ी दी। और पदार द शौक़ व इश्क़ हो यौम मंसूर ख़तल नो दा लोब स्ता द मोहब्बत ज़री ज़री कड़ी दी। पालवानान ज़वानान पलार स्ता द गुरूर प क़दम हज़ार हज़ार दम स्ता गैरत खौरी इरी कड़ी दी। और फ़क़त मूसानो परब अरिनी गोयाना। फ़क़त मूसानो परब अरिनी गोयाना। अस्ता हुस्न बेहद ज़वानान अरे अरे कड़ी दी। और बेलता हिस निश्ता जुमलत पता में कसम। मादा दावे इस्ता दलवे इल्म पश्मेरे कड़ी दी। न मोहम्मद अमीन फ़कीर फज़लदा कुली नक्शे कुली महबूब द मदीने मुनव्वरी कड़ी दी। तस दोस्तान वफ़ीरा से माँ तपोसो का प्रोग्राम चलेगा काफ़ी मख्की शुरू शवेल और माँ बचा से भी तऊ हुई छे तमूम मेहमान मुकर्रर वागी एक कुल तकरीर ओकब अदा काफ़ी शाफियो नमसार होते मदर कोरना मैं बदली तकरीर वोरू मेवा बचा से भी दुआओं की और इमाम तवेज खैर दे हाजिरियों लगा वक्त वाला सिर्फ मुख्तसर इंशाअल्लाह कोशिश को 15-20 मिनट के पहले मुकम्मल खबर रावंडे को उस्ताद दोस्तान लगा तवज्जो वाला प्रोग्राम चक मनवान दे नागे मुनासबत सरा मदखल खबर आगाज को उलमाए किराम तशरीफ फरमा दी। अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु दी गदीदा दिल तहजरी मुझ उस्ताद सुटोल दफार द खैर व बरकत बाइस सवाब जरिया कर गई। हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बतौर के मदाइन फ़तह शो और आगे माली गनीमत चे टोल नदी मुबारक बौड़ान दे रौडले शो खबर अदा को मदरता चे मुचा सरम बिना दा आगे टोल बिने वजह सबब चे अग़ज़ात बबरकत मदीने मुनव्वरी जाना मुबारक मुंग हर मुचा सर जमीना कड़े दा हुजूर द खातिरा मु कड़े दा कहले बैत सर बिना कौ दाम द हुजूर द खातिरा और कदमों पर जुनून के कदमों पर बिना के सहाबा किराम और मोहब्बत गर्जी के दाम द हुजूर द खातिरा और कदमों का द मदीने मुनव्वरे द लारो खुसूस सर बिना द दाम द हुजूर द खातिरा बल्कि दा शफ़ान हो ये वजीबत इश्क व द मोहब्बत और नाशना नमक निका मुबारक द बीमार है आखिरी हालत के सख्त तरीन बीमार हो फल आखिरी बीमार है के आओ द कोरना यो चाइना के चेहरा उड़ले शोदी पकड़ के प्रातो डॉक्टर और तदावीरी के तमाम मुनजम से कम देन दावा पर नाश्ता बांधे न के बल्कि जिब्लास के तरह से इशारा बांधे मुझको मगर चिकल चे यो साहिब अगर सरा कट लंगे तनाश तो आगा का चाइना पखल आवागस्त प्याले टकड़ा और चिकल चाइना पजमो का बांधे की खोदो
د چینک د ځمکې ایښودو سره بابا عیسی مبارک په تیزۍ سره راپاڅېده ورته ویې ما چینک لاندې کېنلی هغه وی قربان دا تاسو څه کوئ دومره زیاتې ځان سره دومره تیزۍ سره راپاڅېدې خو چینک وکنه ما به لاندې ایښودلی وي څه چل به شوی عاشق صادق ورته فرمایي تا ته څه پته ده دا چینک ما د مدینې منورې نه راوړی دی دا په ځمکه باندې کېنه دی دا ما د مدینې منورې نه راوړی دی چې د چا د نسبتونو سره هم دومره مینه وي زما د کریم آقا مبارک د وطن سره یو نسبت قدرې راغلی دی چې د چا د نسبت سره دومره مینه وي چې په هغې لارو کوڅو به ګرځېده نو فرمایل به چې د جانان کوڅو کې ګرځې داسې ګڼم چې د جانان کوڅو کې ګرځم داسې ګڼم جوړ پاسمان دم قدمونه او محبوب ته ډېر ډېر ملامت شم ژوندی ګرځېږم نه ایرې شم نه ګردونه د یار د وصل ګلستان کې ډېر وارخطا یم تاب د وصل نه لرمه او ما ته چې عرش نه پورته ښکاري د یار هغې ګرشل سره ژړا کومه د ګلو بوی خو ډېر غالب دی خو سترګې اخرم که یاران به هېرومه او یاران دې ما ته دعا وکړي چې دا عاجز ډکه جولۍ دروړي ګلونه چې د چا چې د حضور علیه السلام مبارک ورسره نسبت راغلی دی عاشقان د یار د سپو نه هم زاریږي عبدالرحمن بابا عاشقان د یار د سپو نه هم زاریږي ګڼه ما د رقیبانو څه پروا کا چې چا د هغه نسبتونو سره مینه ده وجه سبب صرف اور صرف ذات بابرکت د مدینې منورې جانان مبارک دی او هر څه د هغې په دم قدم باندې دي د هغې مبارکو د خاطره دي نو چې کله عزتمندو دغه مال غنیمت کېښودی شو په دغه ټیم کې حضرت سیدنا امام حسن هغې مبارکو تشریف راوړه چې څنګه راغې دی مبارک ورته مرحبا ووی فقال له الرحب والکرامه مرحبا یې ورته ووی ویې فرمایل د ټولې دنیا عزتونه ستاسو قدمونو کې پراته دي او بیا حکم وکړه وامر له بألف درهم حکم یې وکړه چې حضرت سیدنا امام حسن له 1000 درهم ورکړي چې کله دې مبارک دا واغسته دې نه پس چې کوم دی حضرت سیدنا امام حسین تشریف راوړه توجه ستاسو ډېره غواړم د حدیث ستاسو اور ایمان به تازه شي حضرت سیدنا امام حسین تشریف راوړه چې کله امام علی مقام تشریف راوړه هغې مبارکو مو فرمایل چې یا امیر المؤمنین آتنی حقی مما افاء الله علی المسلمین امیر المؤمنین هغه مؤمنانو ته چې الله کوم مال غنیمت ورکړی دی او تاسو له کوم ملاو دی د هغې نه مال خپله حصه راکړه دې مبارکو ورته دغسې وي چې مرحبا د ټولې دنیا عزتونه ستاسو د قدم په خاورو کې پراته دي راشه او بیا حکم وکړه او 1000 درهم یې چې کوم دی دې مبارکو له م ورکړل چې کله حسنین کریمین تشریف یوړه او دې مبارکو ته 1000 درهم ملو شو نو د هغې نه پس حضرت عبدالله ابن عمر راغی چې دا د حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ بچی و د خپل بچی و دی راغی چې کله دا بچی راغی دی مبارکو فرمایل یا امیر المؤمنین آتنی حقی مما افاء الله علی المسلمین امیر المؤمنین الله جل جلاله چې مؤمنانو له کوم مال غنیمت ورکړی دی د هغې نه زما حصه راکړه دی مبارکو حکم وکړه چې دله 500 درهم ورکړي چې کله د 500 درهم حکم وکړه عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ مبارک خپل والد صاحب محترم ته وایي چې امیر المؤمنین د یوې خبرې جواب غواړم او هغه جواب دا چې انا رجل مشتد اضرب بالسيف بين يدي رسول الله والحسن والحسين طفلان يدرجان في سكك المدینه عزت چې کوم دی سیما زه یو مضبوط سړی وم په هغه ټایم کې چې حسنین کریمین ماشومان او دوی به د مدینې منورې په لارو کوڅو کې لوبې کولې په هغه ټایم کې زه یو مضبوط وم یعنې زه رجل وم انسان غټ وم او ما به د حضور علیه السلام په وړاندې چې کوم دی څه کوله توره چلوله ما به د اسلام دشمنان نس نس کول نو عجیبه خبره خو دا ده چې ما له دې 500 درهم راکړه او هغې له دې 1000 چې کوم دی ورکړل نو دا فرق راته بیان کا سره د دې چې زه دې چې کله ماشومان ما به توره چلوله دې چې کله ماشومان ما به جهادونه کول نو اوس وجه څه ده هغې له دې 1000 درهم ورکړه او ما له دې 500 راکړه حضرت سیدنا عمر فاروق مرید و مراد رسول هغه مبارک چې کوم دی څه کوي یو ناشنا جواب وله ورکوي ورته وایي بچي همداسې ده نام همداسې ده چې هغې له ما چې کوم دی په فرق سره
द टोल मखलूक ना वो फर्क बांधे अगील ज़ियाद से कम दे दराहिम वर्कड़ा वजह सदा वजह दादा अगील अल्लाह तुम शान वर करे दे अगील अल्लाह तुम मर्तबा वर करे दा कायनातों के दा शान दा मर्तबा हिज्जात नदा मिलो अब अखबल मर्तबा की अक्तादी अगीब अखबल खुसूसियत की अक्तादी कतदावे माँ जिहाद करे दे पदा से हाल के जिदा मुबारकान माशुमानू माँ जिहाद करे दे पदा से हाल के कि माँ सरब तुरवा और दी मुबारक पाक का वक्त के चिकम दे जिहाद न कहो नवावरा जवाब बोलने जात नाशना वर कई वर्त फरमाई नाम फातिनी बे अबिन का अभी हिमा व उम्मिन का उम्म हिमा व जद्दिन का जद्द हिमा व जद्दतिन का जद्दत हिमा व खालिन का खाल हिमा व खालतिन का खालत हिमा वर्त फरमाई चितदावे चिदी चकमरे 20 नमा जर कर हम अवले वर्कड़ो नोरा शमाल कायनातों के वो गोरा माता वो खाया टोलो कायनातों के जिना से प्लार चावी लका कम प्लार चे अल्लाह जल्ल जलालहू हसनैन करीमैन लवर करे तवज्जो तासुबाल माता टोलो कायनातों के वो खाया जिना से मोर चावी लका कम मोर चे हजरत हसनैन करीमैन अल्लाह जल्ल जलालहू वर करे दा माता वो खाया चिदा सी निकद चावी लका कम निकद अल्लाह हसनैन करीमैन लवर करे दे माता वो खाया चिदा सी नियात चावी चिको मनिया अल्लाह हसनैन करीमैन लवर करे दा माता वो खाया चिदा सी मामाद चावी चिको मामा अल्लाह हसनैन करीमैन लवर करे दे माता वो खाया दा से त्रोरियान के चश्का चिको में त्रोरियान अल्लाह हसनैन करीमैन लवर करे दी जहान लट पलट का उगरजा नबद अली अल मुर्तजा वंदे पैदाशी नबद फातिमा ज़हरा मुबारक वंदे पैदाशी दे चामोर नबद चादिको द मदीने मुनव्वरे दे जानान मुबारक वंदे पैदाशी नबद कम दे चा मामा द हजरत इब्राहिम जे हुजूर बचे और अगोन दे पैदाशी नबद चा त्रोरियान द हजरत रुकैया उम्मे कलसूम चा अल्लाह हसनैन करीमैन लवर करियो नबदा से पैदाशी नबद चानिया हजरत खदीजतुल कुबरा बुनिया अल्लाह ताला वर करे वा नबद का सिनिया पकाए ना तो के चावी या रसूल अल्लाह लबैक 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 या रसूल अल्लाह लबैक ज़का इज़्ज़तमंदो अहले सुन्नत व जमात अल्हम्दुलिल्लाह दौलियाओं कायम सहाबा किराम मोमिन चदा मोहब्बत चले दा जमन बदलनो के रास्ते थे और जो सोग सहाबा किराम गुस्ताखी कई कदे यो सहाबी कई कदे ढेर सहाबा किराम कई अब अगर च कंदे अयाज़ बिल्लाह या वत कुफ्र इर्तिदाद निस्बत न कई दग इंसान च कंदे द जहन्नम यो स्पेदे लिहाजा दमुक तपजुनो के सहाबा किराम दागीबिना मोहब्बत मुश्ता दमुक पजुनो के हसनैन करीमैन मुश्ता नमक पजलुनो के हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक मुश्ता द हुजूर सरा द हर यो निस्बत जमात जानान मुबारक सरे ताल्लुक और निस्बत द अगीबिना मुश्ता या इमाम अली मकाम या सनैन करीमैन के अहले बैत के अबद हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक खानदान हकीकत दा दे चसो जान ताशक हुई मुदागबत आग निस्बत सरम भी नहीं चिकम निस्बत द मदीने मुनव्वरे द जानान मुबारक सरा रागली अगर निस्बत शागा जानता चिकम दे सोई अशक जानता वही नागम खाम अखा ज़काशक जे भी दाद खले माशुकियत रहमान बाबा फरमाई तो दखल को पर नजर के मड़ने दे ख्वार शक द माशुकी द विशेष पे दे और हर जान दया पसपो की वर दाखिल का नूर हलब और तवायम चे सड़े दे और मादे रब दयार लगमा बेगम नका दा पमल दा शकै के लोए वराने दे अशकान द दुनिया द गम खलास वल आशिकी द सुलेमान बादशाह गमे दे और हर चहुब दा शके लरी बजड़के कपकत 7 साल भी हम जलमेले रहमान दयार न फखिम च वफा का औ क वफा न क जफा का सो तेरे दे तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुलाम जानता वही अबद हसनैन करीमैन तस्करम कई अगबद हैदर करनार तस्करम कई जकम वायु जनात पलचा हक न दे जिसो खबरे को सहाबा किराम पर से कई कुफ्र इर्तिदाद निस्बतुन को अगप से कई
वो बयानुम दा हजरत अली करमल्लाहु वजहु मुबारक का खलीफ दादा दा साले सुन्नत व जमात हक दे आगा का नारा दे हजरत सैयदना अली वल मुर्तजा वहीन हम हक लरी वजह दादा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक दर सरे निस्बत दे दी मुबारक को सरे के कमरे से दास निस्बत दे जे करीम आका मुबारक ददवे निस्बत खातिरा नन मुंग औ तासो दागी जिक्र मुबारक हम चे कमरे से गनु अगे इबादत गनु जे जा बारक जमा करीम आका मुबारक फरमाइलु जान नजर इला वजह अली यन इबादतुन हजरत अली करमल्लाहु वजहु मुबारक मख मुबारक का नजरम इबादत थे व ज़िक्र अली यन इबादतन और हजरत सैयदना अली करमल्लाहु वजहु मुबारक जिक्रम इबादत थे ज़िक्रन मुंग अहले सुन्नत व जमात दा मुंग पर कावे सरवायु कि मुंग हजरत अली तस्करा कौ पदे बांधे च कमरे का मुंग दरसो करवा फेद निस्बत कई पदे बांधे का मुंग कबर से निस्बत कई निस्बत ज़िक्र वाने रे जमा करीम आका मुबारक फरमाए ली हजरत अली ज़िक्र इबादत थे दागा मुबारक मख्तर कदम इबादत थी दा सनैन व करीमैन व मोहब्बत दादा ईमान नखदा जमा जानान फरमाए ली जिसो कदी सरा मिना कई अभी सरा ज़मीन कौम और चिता सरा या अल्लाह चिता सरा ज़मीन कौम रब्बिल आज़ाद तब सरा मिना का जिसो समाज आगे बचो सरा मिना कई बदी वजह बांधे अल्हम्दुलिल्लाह मुंगा पैमानश्ता का तस्किरात हसनैन को वो सहाबम जमुंगा दस्तर को तोर बजलबान दराज को उनकी दी दया सहाबी को साफी ने बर्दाश्त कवले बेअदबी ने बर्दाश्त कवले बल्कि हकीर लफ्ज़ ने बर्दाश्त कवले लोका मुंगा हजरत अली करमल्लाहु वजहु तस्किरा कौ आगे वजम दादा जो मुंग मोहब्बत लरू मुंग सहाबा किराम जमात सरयू मुंग सहाबा किराम द हकानियत के दे सरयू सकमुक सरेआम वायु कद सहाबो बेअदबियों को साफी के तद हुजूर अलैहिस्सलाम अशक नशे जोड़े दे गुलाम नशे जोड़े दे जमा जानान फरमाए ली अल्लाह अल्लाह फी असहाबी जमा सहाबो बारके अल्लाह न हो यरेगा चर तकबीर खिलाफ कबरों में के नमम सकवायु मैदान में आ गए हो तो अब कुल की बात हो हम तो अली के साथ है तुम किसके साथ अहले बैत तस्किरा विद ईमान नखदा जमुंगा और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द गुलामानो नंजुन की जश्न कलंदर योडेर अजीम शख्सियत हकीकत दादे मा अवल रस्ता सोशल मीडिया बने चाहिए वीडियो वर्कड़े वा द लूम हजरत सैयदना अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि तआला अलैहि रहमत पंजो सरकार पनुम बांधे चल अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद सुदे खल्क को पमीना को मोहब्बत और दीप का विष्णु बांधे डेर अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र दे तरक्के बांधे रवाना अल्लाह दे और नूरन तरक्की वर्की दागे संगी बुनियाद तकरीब हो आवागा संगी बुनियाद पर तकरीब के जो तकरीबन आग और के अवला वदा से औरज़ विच दबा दतरातलम नागी पर तकरीब के शामिल हो और बाकी के सर मुबारक कमो यकीनों के माता अखबल आगा अवल औरज़ वगा महफिल रायात शो कि हर महफिल बदी मुबारक को बांधे मुज़य्यन और खैस्ता हो और दी मुबारक को बा आगा आखिरी वक्त पूरे तरद दुआ पूरे संग उस उमक तरीका अल्हम्दुलिल्लाह दी मुबारक अल्लाह दी जिगर नूर नज़र दमुंगा उस्ताद सो हज़रत डेर नज़दे हज़रत सैयद उबैदुल्लाह शाह बाचा से अल्लाह करीम दे दी मुबारक को साया दराज अवलरी उमक तरीका कई नुदार के इंसान आगा औरज़ राता रायाद शो सखुल औरज़ वे सखैस्ता औरज़ वे अल्लाह करीम ने दी मुबारक को फैज़ नमंग मुस्तफीद गर्ज़े नकदा से औलिया सर दमुंग मीना दा मोहब्बत दे दागी वजम ज़ात बरकत मदीने मुनव्वरे जानान मुबारक ज़िक्र शुमदे औलिया मुता दर्द मदीने मुनव्वरे द जानान खोदले दे दे औलिया बरकत बांधे बेगिर दगिरी नसीब दे बेज़िक्र त ज़िक्र नसीब दे बदअमल च कम दे अगर ने कमल जोड़ शिवी दी दे औलिया पर तो फैल और बरकत बांधे च चानक सा औलारा द मदीने मुनव्वरे खतावा अगी तलार द मदीने मुनव्वरे बराबर करे दागी ज़िक्र हम च कहूंगा दागी बुनियाद अंदाज़े वदरब्बिल आज़ाद न दुआ दादा जिदा जमुं कम ताल्लुक़ दे दा जमुं कम निस्बत दे कम रबत दे जिदा चर कट नशी दा चर ख़त्म नशी इमाम मुस्लिम रिवायत रा नकल करे दे
कि वजबत मोहब्बती लिलमुतहब्बीन फिया। जमा करीम आका फरमाई कि हदीस कुदसी दे रब ला यज़ाल फरमाई कि जमा मोहब्बत वाजिब दे। याद उसात है कि अल्लाह जल्ल जलालुहु यौदा से अल्लाह जल्ल जलालुहु द पारा यानी दा को वाजिब दे पमा माने कल दा से अल्फाज इस्तेमाल शीदा अल्लाह इंतहाई द करम द शफकत द रहमत और द नरमे मामला कई द खलो बंदगान उसरा जमा मोहब्बत वाजिब दे चा द पारा और इज्जतमंद द चा द पारा लिल मुतहब्बीन फिया। रब ला यज़ाल जमा महबूब फरमाई कि जमा रब ऐलान कई जमा मोहब्बत द अब चा द पारा वाजिब दे च सोक जमा द रजा द पारा दे और सर मोहब्बत गई दा बड़ा खबर न द इज्जतमंद दे औलियाओ सर निस्बत जमुंगा सिर्फ द अल्लाह द रजा द पारा दे। हदीस शरीफ के राजी करीम आका मुबारक फरमाई बनी इसराइल के यो कस से कम दी हुआ तो यो तरफ तक सफर बांधे रवान शो ये बलारा के वाला यो फरिश्ता दे इंसान पर शक्ल सूरत की के नास्ता और तवे सके अगर तवे पर फलानी कली की यो कस से दागा मुलाकात लजम और तवे से एहसान दर बांधे करे दी तागी बदलवर लावर के देवर तवी चना इस एहसान रा बांधे नदी करे ची दागी बदल वर कोमा और तवी खस कार दे देवर सना दा आगे कार द आगे हाजत रवा कोल द पार से और तभी ना इस कार में वर्षदा से हाजत में निष्ठा जागा हाजत में भी तो आगे द पार लाशमा आवागा हाजत खस करस पैसे तना अखले कि वर्ष करता हुआ है कि जमाना पैसे रा कभी ना दास से सूरत निष्ठा न दे हाजत स्टा न दे वर्तबर से सूरत स्टा न सदा पार दा इंसान ला मुलाकात लवर्जे आगा इंसान वर्त फरमाई फकत अल्लाह जल्ल जलालुहु द पारा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह दा रजा द पारा से द मुलाकात लवर्जम चिकला वर अदा खबर होगा फरिश्ता वर तक याशवा वर तेवे से बतौर इम्तिहान रागले मा स्ता इम्तिहान में अगस्तो चिकद सदा पारा वर्जे नवारा चिता अगला लागा मुलाकात सिर्फ अल्लाह द रजा द पारा के नो अल्लाह दा से खल्क द पारा ऐलान कई रब ला यज़ाल फरमाई कि कौम खलक जमा द रजा द पारा द योबर सर मिलावीगी द योबर सर मोहब्बत कई द योबर सर उन सर मोहब्बत साथी रब ला यज़ाल ऐलान कौम के तक खल्क द जमा मोहब्बत वाजिब दे जमा पर मोहब्बत वर कवमा लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 वलिल मुतहब वलिल मुतजालिसीन फिया। रब ला यज़ाल फरमाई कि जमा मोहब्बत वाजिब दे द आगा चा द पारा जिसो जमा द रजा द पारा दे और सर नास्ता कई नाना नाना नास्ता खालिसतन द अल्लाह जल्ल जलालुहु रब्बुल इज्जत जल्ल जलालुहु द रजा द पारा दा और जमा मोहब्बत द आगा चा द पारा वाजिब दे वजबत मोहब्बती लिल मुतहब्बीन फिया वल मुतजालिसीन फिया वल मुतज़ाविरीन फिया। जिसो द यौबल ज़ियारत सिर्फ और सिर्फ जमा रजा द पारा के आशिक सादिक फरमाई हर ज़ियारत ला जज़म मकसद में तय हर ज़ियारत ला जज़म मकसद में तय जमा सगर द बच्चा प मजार के और हस फख उस्ताद मिनी प अंगार के चिब हस फख बुलबुल नबी गुलजार के कम औरत से फिदायान ता तशमेरल शीस्ता पमख मेरा हिसाब रादा गशमार के और कत ओखड़े इजाजत न बदाखिल शम या रसूल अल्लाह कत ओखड़े इजाजत न बदाखिल शम पदा कुज उस तरफ उस्ताद असबो कतार के और प मोहम्मद अमीन बला शक पे गम भी ताज़गी दी भी हर दम इस्ताफर अफसार के इंशाअल्लाह 2 नवंबर बांधे कुल पाकिस्तान लब्बैक या रसूल अल्लाह कॉन्फ्रेंस दे और अक्सर मासरा दोस्तान रबते कई संग चल बको दस पता दा हालात चिदी अगा दा सीधी कंटेनर दे पदे माने वलाड़ी दी चकल अगर आता वही पता न लगी पदे वजह माने मुंगा फैसला दा करेदा तो दोस्तान में कोशिश कई पता कोड़ा से पस तरीका माने दी रात लेशी लाहौर दा इंशाअल्लाह कोशिश बकई चराशी न पयोते गाड़ी की न पयोते माने इत्तेमाम की न प्रोग्राम आगे से तरतीब पर करी वे गदे बांधे कि कम दोस्तान जमा को दरखास्त आगा दोस्तान होता जली तर रातल आसान दी और सदेर कारून नी जमा वर्तदा दरखास्त है कि ज़रूर चिकम दे पड़ा गए नसीम शान कॉन्फ्रेंस की मुसरा शिरकत की आलम इस्लाम बांधे बड़े सख्त तरीन हालात थी और दरे मम्याश अब के दो वाला दरे मम्याश नॉन स्टॉप कर्फ्यू कश्मीर को मक्का से रवाना और खल को नरूर दा मसला ही वे गए बांधे नन कतासो खबरना और दली दसाईवाल
یو ډېره دردناکه واقعه شوې وه. ماشومان ګلونه بچي د خپلو والدینو سره واده له روان او په لاره کې چې کوم دی هغې وویشتلي شو او بیا هغې ماشومانو بچو یعنې هغه تصویر چې انسان اوس هم وګوري چې د چا خپل بچي وي او داسې لږ تصور وکړي هغه ته به خپله باندې احساس وشي چې یو طرف ته د دې ماشومان هغه یو ماشوم بچی سره فیډر په لاس کې دی د 5 فیډر بل ماشوم بچی په خپه باندې لګېدلی دی د بل دا ګوتې لګېدلي دي او بیا د دې بې سر و سامانه حالت یو طرف ته د خپل مور او د خپل پلار ویني کتلي دي چې دا ورته په ګاډي کې چې کوم دی وفات شوی خپله ځوانه تقریبا 13-14 سال ماشومه خورې وه هغه وفات شوې وه او دوی چې دي دوی د بې سر و سامانه حالت کې په دغه حالت کې په یو پمپ کې پرېښي دي. خلکو ډېرې چغې جوړې کړې وې چې دا خو ډېر لوی ظلم دی او دا خو بلکل یزیدیت دی ښکاره او د دې د بدل واخیستی شي او دا د انصاف میلو شي. ما په هغه جمعه باندې یو تقریر کړی و هغه په سوشل میډیا باندې اوس هم شته او ما په هغه جمعه باندې ویلي وو چې ما زه دې ځای کې اوس لیکل در کومه چې دې بچو ته انصاف نه میلاویږي. په دې نظام کې دې ته انصاف چېرې نه میلاویږي په دې نظام کې دې ته انصاف نه میلاویږي سوال نه پیدا کېږي. ډېرو خلکو چتو چتر اخلاص کېدل نه مونږ به دا وکړو مونږ به دا وکړو نه تاسو سم نه شئ کولی 2 ورځې پس به تاسو نه هم هېري نن به مو هېري شي د روټۍ ته ډېره خفګانه نی خوړلې چې دا خو ډېر سخت ترین دغه دی یا به مو د سترګو نه د اوښکې تلي یا به غوسه شوی یې خو دا به 2 ورځې پس به دا غم زوړي بلکل هېڅ پته به نه لګي چاته چې څه چل شوی. نن عزتمندو د حق کې ماشومانو د سایوال د کیس فیصله راغله او ټول ملزمان ویډیو شته ډز شته هر څه شته د هغې باوجود ټول ملزمان مکمل طور باندې بري شول باعزته بري شول. زه سوچ هم کړی دی چې په دغې خاندان باندې به څه تېرېږي چې کوم خاندان لوټ شو د هغې نه پس بار بار چې کوم دی هغې تباه شو او هغې غریبانانو لار رو ګودر نشته. عزتمندو تر څو پورې چې مونږ نظام چې دا کوم موجوده روان دی په ځان باندې دا مسلط کړي نشته د انصاف کمه د چا نه چې مونږ له څوک انصاف راکړي چې څو پورې مونږ دغه د یزیدیت نظام په ځان باندې مسلط کړي چېرته پاکستان ترقي نشي کولی. شپه ورځ به د اسلامي اقدارو مذاق اړوېږي شپه ورځ به ستا هلته کشمیر لوټ شو او دلته مونږ په دې باندې ځان رړخو کړو مونږ وایي نه نه بس اواز یې مؤثر چل شو څه چلو شو لاړ شي آخر به دا هم هېر شي د خلکو نه مکمل چاته به یاد هم نه وي چې دا کشمیریان څوک وي. په دې وجه باندې مونږ له خپل دین ته واپس راتلل ضروري وي او تر هغې وخته پورې دا ذلت مونږ نه لرې کېږي نه چې تر څو مونږ واپس هم نه یو راغلي. زما انشاءالله تمه ده زما امید دی چې زمونږ دغه دردېدلې اواز به تاسو ضرور پړه کې به له ځای ورکوئ. دا کوم موجوده حالت چې دی دا مونږ ارام ته نه پرېږدي. څوک هم داسې زما نن هم نیم ورځ چې دا KTC کوټ کې تېره کړې ده سهار وته یې 8 بجې او د هغې نه چې کوم دی زه ماسپښین راغلی یم. زمونږ هم داسې یو ارام زندګي خوښه ده چې چېرته یې تېره کړو چې کله د اسلافو ژوند ته وګورو قسم په خدای ارام ته نه پرېږدي. حضرت امام حسن فرمایي رضی الله تعالی عنه مبارک چې حضور علیه الصلاة والسلام زما نیکه مبارک چې و دایما فکره ټول عمر یې په غم کې تېر کړی دی. حضور په خپله فرمایي دومره درد تکلیف یو نبي ته نه دی رسېدلی لکه کوم چې د الله په لار کې ما ته رسېدلی دی. څومره چې زه دردېدلی یم او څومره چې زه چې کوم دی په تکلیف کې شوی یم. عزتمندو که مونږ داسې وایو چې نه بس د مزو ژوند دی دا به داسې وي دا به داسې وي یاد ساتئ دا حالت د دې نه ورځې بدتر را روان دي. قسم درته خورم دا په مبالغه هم نه ده دا دروغ هم نه دي دا تاسو هسې وا خبره هم نه ګڼئ چې دا کوم شته محافل دي د اوسني چې دا مونږ یې دومره په خوشحالۍ بغیر د اجازتونو نه بغیر دغه کوو. حقه دور په کال کې دننه لرې نه دی. یقین وکړه دا د خوشمقام دا جومات یاد وساتئ چې په کال کې دننه که دا حالت وي په تا باندې په دې پروګرامونو باندې پابندي ونه لګېده بیا راشه ماته ووایه د یو پروګرام دپاره به ته یو میاشت بیا ځان پازابئ یو پروګرام دپاره به یو میاشت ځان پازابئ د هغې نه پس به تا ته بیا په څه طریقه باندې بیا اجازت میلاوېږي په هغې کې به هم درته بیا وایي چې دی به راولې دی به نه راولې چې کوم د هغې د تابع خلک دي هغې چې کوم دی سپورټ کوي هغه خلک به علما وي هغه به مریان وي باقي به عالم ته خولې کولول حجر دغه نه وي او دا حالت را روان دي دا هسې دغه مه ګڼئ دا حالت ډېر نږدې او ډېر زر را روان دي تر څو پورې که مونږ د دې حالاتو ادراک اوس نه کړی. الله کریم دې زموږ په حالاتو باندې رحم وکړي. رب العزت ستا ناسته په خپل دربار